बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपके फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मुस्तफ़ा का जो केस है, मुस्तफ़ा मर्डर केस, ये अब एक अलग ही नौइयत का केस हो गया है। और इसके अंदर जैसे प्याज से छिलके उतरते जाते हैं और कोई नई नई चीज़ें निकल के आती हैं, उसी तरह हमारे माशरे का एक ऐसा बदतरीन चेहरा हमें देखने को मिल रहा है, जिसे देख के, जिसे सुन के हम सब के रोंगटे खड़े कि एज आ पाकिस्तानी हमारे यहाँ कितने तबकात हैं और उन तबकात के बच्चे किस तरह के पाकिस्तानी हैं, किस तरह के मुस्लिम हैं, किस तरह की एक्टिविटी के अंदर ये लोग मौजूद हैं। मुस्तफ़ा का जब कत्ल होता है, मुस्तफ़ा की जब गुमशुदगी का पता चलता है, तो उनके यहाँ जब पहली चीज़ हमारे पास आती है वो आती है कि भाई बच्चे को, एक बच्चा था मुस्तफ़ा नामी, उसको शेर को खिला दिया गया। पहले शेरों का जिक्र आया, फिर पता चला उसका कुछ और मसले, फिर ये मसले, फिर उसके डेड बॉडी का मिलना, फिर उसके अरमगान के घर पे पुलिस का जाना, वहाँ पर रेड होना, वहाँ पर जो चीज़ें देखने को मिली वो एक अलग नौइयत की कि डिफेंस का इलाका है, पोर्श एरिया है, जहाँ पे अमीरों का एक तबका है, अच्छे खासे लोग वहाँ पे रहते हैं। कमर्शियल भी नहीं है वो जगह, एक रिहायशी इलाका, एक रिहायशी घर के अंदर जो है वो इतनी ख़तरनाक किस्म की एक्टिविटी हो रही थी वहाँ पर, इतने मुसल्ला गार्ड, मगर कोई भी पुलिस ने कोई भी चेक एंड बैलेंस नहीं किया। क्यों? क्योंकि भाई पैसे वालों का एरिया, पैसे वालों को हर चीज़ माफ़ होती है। पहली चीज़ हमारे माशरे की बदतरीन ये। दूसरा, एक अमीर ज़्यादा, एक अमीर बाप की बिगड़ी हुई औलाद, जिसने एक और अमीर बाप की औलाद को जो है वो चूंटी समझकर या पता नहीं क्या समझकर उसको जो है वो ज़िंदा जला दिया। वो एक और ऐसी भयानक कहानी जिसे सुनने के बाद आप और मैं सकते की हालत में चले गए। माँ बाप के दिल पर तो जो क़यामत गुजरी वो गुजरी, मगर एज़ अ पाकिस्तानी, एज़ अ मदर हम भी सुनते हैं तो हमारे जो है वो कलेजे को हाथ पड़ता है। अरमगान, उसकी माँ भी एक माँ है, उसकी भी औलाद है। दूसरा, जब ये सारा मामला चल रहा है तो तीसरी बात निकल कर आती है, मंशियात के जुर्म में मंशियात रखने पर काफ़ी लोगों की पकड़ धकड़ होती है, जिसके अंदर 2 से 3 लड़कियां भी हैं और एक बड़ा नाम, जी हाँ, एक और बड़ा नाम, साजिद हसन, एक पाकिस्तानी एक्टर, और उनके बेटे को गिरफ़्तार किया जाता है, साहिर हसन को, कि उनके पास एक भारी मकदार में मंशियात बरामद होती है। क्या है मंशियात? आखिर कितनी मकदार है कि जो पता चले कि ये बहुत ज़्यादा है। एक ऐसा महंगा मंशियात है, ये इतनी महंगी है कि जिसकी डॉलर्स में अगर बात की जाए तो वो बहुत हज़ारों से भी ज़्यादा पे उस डॉलर में उसकी ख़रीद व फ़रोख्त होती है। यहाँ पर पाकिस्तान में ये एक अमीर तबका है जो ये जहर बेच भी रहा है और ये जहर ख़रीद भी रहा है। शुरू में बात आई हमारे सामने कि मुस्तफ़ा ये जहर अरमगान को बेचने गया था। फिर उनकी वालदा की तरफ से एक बयान, मुस्तफ़ा की मदर ने इस बात को डिनाई किया कि मेरा बेटा अरमगान के घर में सेल करने नहीं गया था, बल्कि वहाँ पर मंशियात ख़रीदने गया था। ये बात आपकी और मेरे सामने आई। अब जब साजिद हसन साहब के बेटे को गिरफ़्तार किया गया और उसके पास एक भारी मकदार में मंशियात निकली और उनके से जब तफ्तीश की गई तो ये बात पता चली कि ये मुस्तफ़ा अपने मरने से, अपनी कत्ल होने से एक दिन पहले 4 तारीख को, 4 फरवरी को साहिर हसन के घर आता है। उनकी वाइफ भी उस वक्त घर पे मौजूद होती हैं और उस टाइम पर उनको जो मांगी गई मुताबिक जो ड्रग्स थी वो उसको दे दी जाती है। मगर यहाँ पर मुस्तफ़ा पेमेंट नहीं करता। मुस्तफ़ा कहता है मैं आपको कल या परसों में पेमेंट कर दूँगा, और इसके बाद जो है वो यहाँ से चला जाता है। अब आगे की कहानी आप और मैं जान चुके हैं कि वहाँ पर अरमगान के घर पर मुस्तफ़ा आता है। अब यहाँ सवाल ये है कि साहिर हसन अब पलट गए हैं। अब साहिर हसन कह रहे हैं कि मैंने कोई ड्रग्स नहीं लिया, ना मैंने कोई ऐसा काम किया, पुलिस मेरे ऊपर ये सब थोप रही है, जिसके लिए आज जुडिशनल मजिस्ट्रेट ने साहिर हसन को 1 दिन की जिस्मानी रिमांड के ऊपर पुलिस के हवाले कर दिया है। अरमगान अपना जुर्म कबूल कर चुका है, उसके साथ ही जिससे साथ दिया शिराज नामी लड़का, वो भी सारा कुछ कबूल कर चुका है। अब यहाँ पर मुस्तफ़ा के केस के अंदर जो नई नई चीज़ें आ रही हैं वो बड़ी ताज्जुब खेज़ है। माशरे का एक भयानक चेहरा, जिसके अंदर इतनी ख़तरनाक मंशियात जो है वो इस खुले आम घरों के अंदर बिकना, पुलिस का पता ना चलना, कैसे आ रही है, कहाँ से आ रही है, ये सब कुछ से बेखबर रहना,
دوسرا ارمغان کا، جب ارمغان مصطفیٰ کا مرڈر کرتا ہے اور اس کے بعد اس کی لاش کو اس کی گاڑی کی ڈگی میں ڈال کر ہب چوکی پر لے جاتا ہے، رستے میں ٹول پلازا بھی آتا ہے، رستے میں شارع فیصل بھی آتا ہے، رستے میں بلوچ کالونی کا پل بھی آتا ہے، مطلب اتنے ساری چیکیں مین شہراؤں سے ہوتا ہوا یہ لڑکا اور نکل جاتا ہے یہاں سے. مطلب کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. ہماری پولیس کی زیرو چیک اینڈ بیلنس ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کی گاڑیاں مہنگی ہیں، ان کی گاڑیوں میں بیٹھے ہوئے لوگ امیر ہیں، وہ ایک فون کال پر آپ کی اوپر سے لے کے نیچے تک ہلا دیتے، اس وجہ سے ان کی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں کرنا ہے. تو پھر ڈوب مرنے کا مقام ہے سندھ پولیس کا، ڈوب مرنے کا، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ اس طرح سے اگر آپ قانون صرف اور صرف سائیکل والے، موٹر سائیکل والے، غریب لوگوں کے رکشے والے، چنگچی والے، ان کے لیے صرف قانون، اس طرح کے بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومنے والے سروپا جن کا بس چلتا ہے، نشہ کرتے ہیں، شرابیں پیتے ہیں اور لوگوں کو سڑکوں پہ کچل ڈالتے ہیں اور اس کے بعد تھوڑا سا پیسہ پھینک کے نکل جاتے ہیں. تو اس ملک میں کتنے قانون ہیں؟ مجھے کوئی یہ تو بتائے کہ آخر یہاں پر ایک روٹی چوری کرنے والے کے تو آپ لوگ اس کو 10 سال کی قید میں ڈال دیتے ہیں، اس کو روڈ کے اوپر جو بھوک کے مارے، جب اس کے گھر کے بچے، ان کے گھر میں مائیں بھوک سے تڑپ رہی ہوتی ہیں، بچے بھوک سے تڑپتے ہیں اور وہ بائک پر جاتا ہے اور کسی کے موبائل چوری کرنے کی یا کسی سے پیسے چوری کرتا ہے تو اس کو اسی ٹائم مٹی کا تیل یا پیٹرول چھڑک کر اس کو لوگ آگ لگا دیتے. تو اس طرح کے لوگ جو کہ اتنے کرمنل ہیں جو کہ ہمارے پوش ایریوں میں رہتے ہیں، تو پولیس ان پر ہاتھ کیوں نہیں ڈالتی؟ اور اگر پولیس ہاتھ ڈال بھی دیتی ہے تو ہم نے دیکھا کہ قانون سے اوپر کے لیول کے لوگ جو قانون کو سمجھتے ہیں، جو قانون پڑھتے ہیں، جو قانون کے نافذ کرتے ہیں، وہی راستے میں آ جاتے ہیں. تو پھر مان لیجئے اس ملک میں دو طبقات رہتے ہیں، اس ملک میں دو قانون ہیں. ایک غریب کا قانون جو بہت سخت ہے، جس کے اندر وہ بجلی کا بل نہ بھرے تو اس کے بجلی کاٹ دی جاتی ہے، اور وہ تھوڑا سا بھی اپنی مرضی کا کچھ لکھ دے، بول دے تو اس کو ڈالے میں ڈال کے لے جایا جاتا ہے. اور ایک دوسرا طبقہ ہے جو مزے سے منشیات بیچتا ہے، اس کے بچے منشیات پیتے ہیں، ڈیڈ باڈیز کو ایک شہر سے دوسرے شہر تک بھی لے جا سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی قانون نہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جیسا چاہے کرے. مگر یاد رکھیے گا اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. اللہ اسی طریقے سے انصاف کرتے ہیں، اسی طرح لوگوں کے ظلم کا بدلہ لیتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اس دنیا میں بھی ان کو پکڑ ہے اور آخرت میں بھی ان کی پکڑ ہے. اللہ تعالیٰ کا انصاف برابر ہوتا ہے، وہ کسی امیر غریب کو نہیں دیکھتا، وہ کسی کالے گورے کو نہیں دیکھتا، اس کا انصاف ایک جیسا ہے. اسی کے اوپر جب ہم خوش ہو جاتے ہیں، ہماری دعا ہے، دیکھیں ہماری دعا ہے کہ مصطفیٰ کی والدہ کو اللہ تعالیٰ انصاف دے، اور جس نے بھی ان کے بیٹے کے ساتھ اتنا برا ظلم کیا ہے ان کو قرار واقع سزا دیتا ہے، اور پیسے والا ان کو بھی اس طرح کے جرم کی سزا ملنی چاہیے، اور قانون سب سے بالا تر ہونا چاہیے، قانون کی سربلندی ہونی چاہیے. تو آج کی رپورٹ یہیں تک تھی، آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ چینل پر نئے تو پلیز سبسکرائب مست کر لیجئے. مجھے اجازت، اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.